बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं आपका अपना माहिर अमरा डॉक्टर मोहम्मद आरिफ। आपका अपना लाइफस्टाइल हेल्थ चैनल सब देखने वाले किसान भाइयों और दोस्तों को खुशामदीद कहते हैं। उम्मीद करता हूं कि सब किसान भाई और दोस्त अपनी जगह पर खैरियत से होंगे। आज हम जिस बीमारी का आपके साथ जिक्र करेंगे, जिस बीमारी के मतलब आपको आगाही देंगे, वो इंतहाई हौलनाक और खौफनाक मर्ज़ है। इसकी हौलनाकी और जो खौफनाकी है वो इस कदर होती है कि जब इस मर्ज़ की अलामत जो है एक दफ़ा इंसानों या जानवरों में आ जाती हैं तो वहाँ पर मौत यकीनी हो जाती है। और ये मर्ज़ क्या है? ये है रेबिस। इसको रेबिस भी कहा जाता है, इसको जानवरों का हल्कापन भी कहा जाता है, पागलपन भी कहा जाता है, जानवरों का बौलापन भी कहा जाता है, और काफ़ी सारे इलाकों में इसको हल्का भी कहा जाता है। आज की वीडियो किसान भाइयों थोड़ी सी लंबी हो जाएगी क्योंकि इसकी मुकम्मल बुनियादी मालूमात जो है वो मैंने आप तक ज़रूर शेयर करनी है आपसे। इस बीमारी की जो अलामत हैं वो क्या हैं, ये बीमारी फैलती कैसे है, किन किन जानवरों से फैलती है, किन किन ज़राए से फैलती है, ये सारी आज की वीडियो में तफसील आपको बताई जाएगी। सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि ये वायरस से जो फैलने वाली बीमारी है जिसको हम रेबिस कहा जाता है, इस वायरस का नाम जो है रेब्डो वायरस है। इसको लाइसा वायरस भी कहा जाता है। रेब्डो वायरस इसलिए कहा जाता है कि इस वायरस की जो फैमिली है उसको रेब्डो वायरिडी कहा जाता है, उसी से इसका नाम रेब्डो वायरस भी है। इसकी जीनस जो है ये लाइसा है, तो लाइसा की वजह से इसको लाइसा वायरस भी कहा जाता है। ये बीमारी को नई बीमारी नहीं है, बल्कि सदियों पुरानी, बहुत ज़्यादा पुरानी बीमारी है। लेकिन इसके मतलब जो मालूमात हैं ये हमने चूँकि अपने इर्द गिर्द देखा है तो बहुत कम है फार्मर हजरात को, और अपने एरिया में हमने इसके ऊपर काफ़ी काम भी किया है। तो आज चुना इसलिए है कि अभी रिसेंटली हमने इसके केस देखे हैं, एक दो इंसानों में भी देखा है, जानवरों में भी देखा है, जो कि इंतहाई हौलनाक और दर्दनाक था। तो सोचा कि आज इसको सबसे पहले इसको ही हम जो है वो आपके साथ शेयर करें। सबसे पहले आ जाते हैं कि इस बीमारी का जो वायरस है वो मैंने आपको बता दिया है कि ये रेब्डो वायरस भी कहा जाता है, इसको लाइसा वायरस भी कहा जाता है। ये जो वायरस है ये हमला करता है दिमाग पर। जब ये दिमाग पर हमला करता है तो फिर इस बीमारी की जो अलामत है वो शुरू हो जाती हैं। सबसे पहले मैं आपको ये बताऊंगा कि ये बीमारी जो है किन किन जानवरों से हमारे गाय भैंसों और इंसानों में फैलती हैं। सबसे पहले इसमें आ जाते हैं कुत्ते, बिल्लियाँ, गीदड़, लूमड़, चूहे, हत्ता के जो न्योले हैं वो भी इस बीमारी के फैलाव में बहुत ज़्यादा अहम किरदार अदा करते हैं। जब कोई आवारा कुत्ता जो होता है वो सेहतमंद जानवरों को काट लेता है या इंसान को काट लेता है तो ये बीमारी जो है जानवरों में फैल जाती है, फिर इंसानों में फैलती है, फिर जानवरों से जानवरों में, यानी कि गाय भैंसों से दूसरी गाय भैंसों को फैलती है, इंसानों से इंसानों में भी ये बीमारी फैल सकती है जब इसकी अलामत शुरू हो जाती हैं। ये बीमारी दुनिया के बहुत सारे ममालिक में पाई जाती है, ख़ास तौर पे ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल, यानी कि वो वाले ममालिक जो कि बहुत ज़्यादा गर्म है या कम गर्म है, जैसे कि पाकिस्तान है, इंडिया है, बांग्लादेश है, इन नेपाल है। इन ममालिक में बीमारी जो है ये बहुत ज़्यादा पाई जाती है और हज़ारों की तादाद में इंसान और जानवर जो हैं वो हर साल लुक़्मा अजल जो है वो बन जाते हैं। इसके अलावा जो मैंने आपको कुत्ते, बिल्लियाँ, चूहे, गीदड़ ये बताए हैं, इसके अलावा ये जो बीमारी है ये चमगादड़ों के ज़रिए भी फैलती है, लेकिन चमगादड़ों की एक मखसूस किस्म है जिसकी वजह से फैलती है। लेकिन हमारे एरिया में चूँकि ये चमगादड़ें मौजूद नहीं हैं, ये दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों में है, और दुनिया में काफ़ी सारे ममालिक ऐसे भी हैं जहाँ ये बीमारी बिल्कुल भी है नहीं है, वहाँ पर इसका वजूद भी नहीं है। किसी दौर में था वजूद, लेकिन वहाँ पर इतनी मेहनत हो चुकी है कि जो आवारा जानवर हैं उनको मुकम्मल तौर पे तलब किया जाता है। वैक्सीनेशन का जो शेड्यूल है वहाँ पर बहुत अच्छा है, इस वजह से ये बीमारी मौजूद नहीं है। लेकिन हमारे देहाती इलाकों में ये बीमारी जो है ये बहुत ज़्यादा मौजूद है, क्योंकि आवारा जानवर जो हैं वो हर जगह मौजूद हैं। अब चूहे मौजूद हैं, गीदड़ मौजूद हैं, लूमड़ मौजूद हैं, तो ज़ाहिर है अब कोई भी रेबीज़ वाला जानवर किसी सेहतमंद जानवर को काटेगा तो उसका तो पता नहीं चल सकता। तो इसको पता चलाने के लिए सिर्फ इसकी अलामत होती हैं, उनके ऊपर जोर दिया जाता है ताकि हमें अलामत का पता चल जाए। अलामत शुरू करने से पहले सबसे पहले आपको ये बताना चाहूँगा कि ये बीमारी फैलती कैसे है। इसका फैलाव जो है, इसका जो वायरस होता है, जिस जानवर को हल्का हो जाता है, जिसको रेबीज़ हो जाती है, तो ये जो वायरस होता है ये उसके सलाइवा में यानी कि उसके थूक में मौजूद होता है। जब वो जानवर जो है, जो रेबीज़ वाला जानवर है, जब वो किसी सेहतमंद जानवर को या इंसान को काटता है तो उसके थूक के ज़रिए जो बीमारी है ये जिस्म के एक हिस्से से दूसरे से यानी कि दिमाग तक ये पहुंच जाती है। इसी तरह जानवर का जो रेबीज़ वाला जानवर है उसका जो सलाइवा, उसको जो थूक है, अगर वो सेहतमंद जानवर या सेहतमंद इंसान की आंखों में चला जाता है, उसके मुंह में चला जाता है, उसकी नाक में, नथन में चला जाता है, यानी कि दूसरे लफ्ज़ में म्यूकस मेम्ब्रेन जो है वहाँ पर ये टच करता है तो ये वायरस जो है फैल जाता है। इसकी जो शक्ल होती है ये बुलेट की तरह होती है, बुलेट शेप वायरस होता है, तो इसलिए आसानी से ये पेनिट्रेट हो जाता है।
दूसरा इसका फैलने का तरीका कार ये है कि अगर किसी जानवर ने आपके हाथों पे खरोंच लगा दी है, वहाँ से खून निकलना शुरू हो गया है, या वैसे आपके हाथ जो है वो ज़ख्मी है, या जानवर जो है उसको कोई हिस्सा ज़ख्मी है, तो वहाँ पर रेबीज़ वाले जानवर का अगर थूक जो है वो लग जाता है तो फिर ये मर्ज़ वहाँ से ट्रांसफ़र हो जाता है। और एक रिसर्च जो है उसके मुताबिक हम आपको ये बताते चलें कि 1% चांस है कि ये सांस के ज़रिए भी मर्ज़ फैल जाता है, 1% चांस है। यानी कि अगर बंद कमरा है और वहाँ पर रेबीज़ का वायरस बहुत ज़्यादा फ़ज़ा में फैला हुआ है तो पॉसिबिलिटी है कि ये चांस बन जाए। लेकिन ज़्यादातर जो है चांसेस जो है 99% वो ही है कि जानवर के काटने से, रेबीज़ वाले जानवर के काटने से, या उसका जो लुआब, उसका जो थूक है वो डॉक्टर की आंखों में चला जाता है, या फार्मर के मुंह में चला जाता है, या आंखों में चला जाता है। ऐसे है कि जब कोई जानवर शुरू स्टार्ट में बीमार हो जाता है तो फार्मर जो है उस जानवर को जब वो बांधता है तो उसको देखने की कोशिश करता है, तो वो जब वो खांसी करता है तो उससे उसका सलाइवा जो है उसकी आंखों में या उसके मुंह में चला जाता है। अब देखना यह है कि ये फैलता कैसे है। अब रेबीज़ वाला जानवर जो है उसने किसी इंसान को या जानवर को काटा, गाय भैंस को काटा, जहाँ पर उसने काटा, मिसाल के तौर पर उसकी टांग पे काटा, तो टांग पे जब उसने काटा तो सामने देखना है इसको काटा कितनी शिद्दत से है, जो वायरस है वो कितना ज़्यादा अंदर गया है। जितना ज़्यादा वायरस अंदर जाएगा और जितना दिमाग के करीब से काटा होगा उतनी ही जल्दी रेबीज़ होने के चांसेस जो है वो बन जाते हैं। मैं आपको एक अहम बात बताता चलूँ कि जो वायरस है ये 24 घंटों में 2 मिलीमीटर का फासला तय करता है, और इसकी अलामत उस वक्त ज़ाहिर होती हैं जब ये वायरस जो है ये दिमाग तक पहुँच जाता है। इसका तरीकाकार पहुंचने का यही होता है कि जब जानवर, रेबीज़ वाला जानवर जो है वो किसी सेहतमंद जानवर को या इंसान को काटता है, तो जिस जगह पे काटा होता है या किसी जगह पर वो वायरस अंदर चला गया तो वहाँ पर जो वायरस जो है वो मल्टीप्लिकेट अपने आप को करता है, यानी कि वो 1 से 2, 2 से 4, यानी कि उसकी ग्रोथ जो है वहाँ पर बहुत ज़्यादा तादाद बढ़ जाती है। जब वो तादाद वहाँ बढ़ती है तो फिर वो नर्व सेल जो होते हैं उनमें ये वायरस चला जाता है, और उसी नर्व सेल से ये ट्रैवल करता हुआ दिमाग तक पहुँच जाता है। दिमाग पर पहुंचने के बाद इसके दिमाग के जो काफ़ी सारे हिस्से हैं उनको ये तबाह बर्बाद करना शुरू हो जाता है, जिसकी वजह से जानवरों में मुख्तलिफ़ किस्म की अलामात आती हैं जो कि आपके साथ में बाद में शेयर करता हूँ। दिमाग में पहुंचने के बाद ये वायरस जो है ये फिर थूक पैदा करने वाले जो ग्लैंड्स हैं मुंह के अंदर, वहाँ पर ये वायरस आ जाता है, मुंह के अंदर आ जाता है, नाक की झिल्लियों में चला जाता है। यानी कि अगर जानवर के नाक से किसी किस्म का म्यूकस निकल रहा है, कोई पानी वगैरह निकल रहा है, तो उसमें भी ये वायरस मौजूद है, उसके थूक में भी मौजूद है। और एक और चीज़ बताऊँ आपको जो सबसे ख़तरनाक है वो ये है कि जब किसी जानवर में इसकी अलामत शुरू हो जाए तो आमतौर पे ये समझा जाता है कि वायरस अभी निकलना शुरू है। हालांकि ये जो वायरस है ये 5 से 8 दिन पहले, अलामत शुरू होने के 5 से 8 दिन पहले ही उसके मुंह से ये वायरस जो है वो निकलना शुरू हो जाता है। ये बात इसलिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि जब आप बाकी जानवरों को ट्रीटमेंट करेंगे तो आपके जहन में होना चाहिए कि जहाँ जहाँ इस जानवर का जो थूक पड़ रहा है तो उसको सेहतमंद जानवर भी उस थूक को जो है वो बजरिया चारा या पानी जो है वो इस्तेमाल करते हैं, तो ये मामला आ जाता है। अब आ जाते हैं इसकी अलामत की तरफ कि इसकी जो अलामत हैं वो क्या है। इसकी जो अलामत हैं उनको शो करने से पहले मैं आपको ये बताऊँ एक और चीज़ कि जब ये वायरस दिमाग पर पहुंचता है तो दिमाग को ये मफलूज करता है, उसके हिस्से काफ़ी सारे जो हैं वो ज़ाया कर देता है, और जब ये मुंह की तरफ आता है तो जो निगलने वाले जो मसल्स हैं, जो कि किसी हम घूंट भरते हैं पानी का तो पानी अंदर चला जाता है, तो ये उसको घूंट भरने वाले, निगलने वाले जो मसल हैं उनको ये मफलूज कर देता है, फाले ज़्यादा हो जाते हैं, जानवर जो है निगल नहीं सकता। इसी तरह जो सांस लेने वाले जो मसल्स हैं उनको भी ये वायरस जो है फाले ज़्यादा कर देता है, जानवर सांस नहीं ले जाता, हत्ता कि मौत के मुँह में चला जाता है। अब आ जाते हैं इसकी अलामत की तरफ। आज की जो अलामत है ये गाय और भैंसों के मतलब मैं आपको तफसील से बताऊंगा। सबसे पहले ये ज़रूरी है कि आप ये समझ लें कि जब ये वायरस किसी जानवर पर हमला आवर होता है और उसमें अलामत जो है वो हल्का की यानी कि रेबीज़ की शुरू हो जाती हैं, तो सबसे पहले ये सवाल होता है कि ये कितने दिन में अलामत इसकी शुरू होती हैं। तो ये 5 दिन से लेकर 1 महीना, 2 महीना, 3 महीना, हत्ता कि 1 साल, हत्ता कि 2 साल तक भी इसकी जो अलामत है वो आ जाती हैं। अब जो अलामत आ जाती हैं तो उन अलामत की जो बुनियाद है वो इस चीज़ पे मुनहसर करती है कि काटा कहाँ से है। अगर तो टांग से काटा है, नीचे काटा है, तो ज़ाहिर है उस जो वायरस है उसको दिमाग तक पहुँचने में काफ़ी टाइम लग सकता है। जितना ज़्यादा इसको सर के करीब से काटा होगा, जितना ज़्यादा सर के करीब से काटा होगा उतनी ही जल्दी ये वायरस जो है वो दिमाग तक पहुँच जाएगा। अब आ जाते हैं इसकी अलामत की तरफ।
سب سے پہلے دن کی علامات ہیں، جب یہ علامات شروع ہو جاتی ہیں یا جب یہ وائرس دماغ تک پہنچ جاتا ہے، اس کو دماغ کو جو ہے وہ مفلوج کرتا ہے، فالج زدہ کرتا ہے، اور اس کے جو سیل ہیں ان کو ڈیڈ کرنا شروع کر دیتا ہے، تو پہلی علامت یہ آتی ہے کہ جانور جو ہے وہ کھانا پینا چھوڑ دیتا ہے، دودھ مکمل طور پہ اس کا بند ہو جاتا ہے پہلے دن، اور جانور سست ہونے کی بجائے تھوڑا سا الرٹ ہوتا ہے، خوفزدہ ہوتا ہے، آنکھیں اس کی باہر ہوتی ہیں۔ جبکہ کافی سارے دوسرے مرض ہوتے ہیں جن میں جانور کھانا پینا چارہ چھوڑ دیتا ہے، دودھ بھی چھوڑ دیتا ہے، وہ سست ہوتا ہے، لیکن اس مرض میں مرنے تک جانور جو ہے وہ سست نہیں رہتا بلکہ الرٹ رہتا ہے بہت زیادہ۔ جو فارمر حضرات اپنے جانوروں کو روزانہ دیکھتے ہیں تو وہ جانور کی تبدیلی کو محسوس کر سکتے ہیں۔ جب دوسرا دن آ جاتا ہے تو دوسرے دن اس کی علامات جو ہیں وہ ایسی ہو جاتی ہیں کہ جانور نے چارہ کھانا جو ہے وہ بالکل بند کر دیا ہے، اور جو پانی ہے اس کو تھوڑے ہلکے گھونٹ جو ہے وہ اندر لے کے جاتا ہے، لیکن اس کے بعد بھی وہ مکمل طور پہ پانی کو پی نہیں سکتا۔ جو ہی تیسرا دن شروع ہوتا ہے تو یہ علامات میں شدت آ جاتی ہے۔ شدت کیسے آتی ہے؟ چارہ مکمل طور پہ بند ہو گیا، دودھ مکمل طور پہ بند ہو گیا، پانی پینا جو ہے جانور کا وہ بھی ختم ہو گیا، حالانکہ اس کو پیاس بہت زیادہ لگتی ہے، لیکن پھر بھی وہ اپنا منہ جو ہے وہ جانور جو بالٹی میں یا اس کھلی میں جہاں آپ نے پانی رکھا ہوا ہے اس میں وہ منہ ڈالتا ہے، لیکن کچھ دیر اس کا منہ اس میں پانی میں رہتا ہے، لیکن وہ گھونٹ بھر نہیں سکتا۔ یہ اس چیز کا خاص طور پہ خیال رکھنا ہے کہ آیا کہ اس نے گھونٹ بھرا بھی ہے کہ نہیں۔ اس کے ساتھ ہی جو علامات ہوتی ہیں، جانور کا منہ جو ہے وہ کھلا کا کھلا رہ جاتا ہے، وہ اس لیے کہ جانور کا نچلے والا جو جبڑا ہے اور اتلا جبڑا جو ہے اوپر والا جو اس کا جبڑا ہے وہ بھی فالج زدہ ہو جاتا ہے۔ جب وہ فالج ہوتا ہے تو جانور کا منہ کھلا کا کھلا رہ جاتا ہے۔ فارمر یا ڈاکٹر جو ان تیسرے دن میں جب آ کے دیکھتے ہیں کہ یار اس کا جانور جو ڈاکٹر نہیں جانتے، جو کہ بالکل نئے ہیں ابھی تک، جنہوں نے اس مرض کو نہیں دیکھا، میں ان کی بات کر رہا ہوں، جو سینئر ڈاکٹر ہیں تو وہ ظاہر ہے اس میں کمپیٹنٹ ہیں بہت زیادہ۔ جب جانوروں کا منہ کھلا ہو جاتا ہے تو اکثر جو ہے فارمر حضرات جو ہے کہتے ہیں کہ شاید اس کے منہ میں کوئی چیز پھنس گیا ہے، پیاز پھنس گیا ہے یا کوئی چارہ پھنس گیا ہے، کوئی ایسی چیز، وہ ہاتھ اپنا ڈال کے اس کے گلے تک لے جاتے ہیں کہ میں اس کے منہ سے ہم کچھ نکالیں، جبکہ اس کے منہ میں ہے ہی کچھ نہیں ہے، ریبیز کی وجہ سے منہ کھلا ہوا ہے، اور اسی وجہ سے وہ ریبیز تک کانٹیکٹ ان کا ہو جاتا ہے۔ یعنی کہ فارمر جو ڈاکٹر جب جانور کے منہ میں ہاتھ ڈالتا ہے ایسی صورتحال میں تو اس کو بھی ریبیز ہونے کے چانسز بہت زیادہ ہو جاتے ہیں، کیونکہ منہ میں جب ہاتھ ڈالا جائے گا تو کنفرم جو ہے وہ ہاتھ آپ کا اس کے دانتوں کی وجہ سے زخمی ہوگا۔ چوتھے دن میں آ جاتے ہیں۔ چوتھے دن میں جو اس کی علامات ہیں وہ یہ شو کریں گی کہ جانور جو ہے وہ بلوئنگ کرنا شروع کر دیتے ہیں، یعنی کہ بولنا شروع کر دیتے ہیں۔ دوسری لفظ میں جو بھینس ہوتی ہے عام روٹین میں جب وہ ہیٹ میں آتی ہے تو پھر وہ آوازیں نکالتی ہے، یا جب دودھ دونے کے ٹائم ہوتے ہیں تو پھر وہ آوازیں نکالتی ہے۔ اس مرض میں جانور لگاتار آوازیں نکالتا ہے، لیکن لو پچ والی۔ لو پچ کا مطلب ہے بہت گھٹی آوازیں نکالے جیسے کسی کا گلا بند ہو رہا ہے، اس طرح کی آوازیں بار بار آوازیں نکالے گی، بار بار آوازیں نکالے گی۔ آپ اس وجہ سے آپ کو اندازہ ہو سکتا ہے کہ یہ ریبیز ہو سکتی ہے، لیکن اس کے ساتھ ایک اور بھی جو ہے علامت وہ آنے والی ہے، وہ یہ ہے کہ جانور اس کے ساتھ بار بار پیشاب کرے گا۔ جانور بار بار پیشاب کرے گا، اور جو اس کے چھوٹے پیشاب والی باہر والی جگہ ہے جس کو ولوا کہتے ہیں وہ بھی پھولی ہوگی، سوجی ہوگی، کہ جیسے جانور جو ہے وہ ہیٹ میں آیا ہوا ہے۔ اگر نر جانور ہے یا مادہ جانور ہے تو وہ ہیٹ کی علامات بھی شروع کر دیتا ہے ان علامات کے ساتھ۔ اس کے ساتھ ساتھ جو جانور جو ہے جب اس کے دماغ میں چونکہ اریٹیشن ہو رہی ہوتی ہے وائرس کی وجہ سے، تو وہ اپنے سر کو یا کھرلی میں مارے گا یا مٹی میں مارے گا، یا کہیں قریب درخت ہے تو وہاں پر وہ ٹکریں لگائے گا۔ نیچے جو زمین ہے اس نے پاؤں سے اپنی مکمل طور پہ اس کو کھود دیا ہوتا ہے، اور جہاں پر آپ نے اس کو باندھا ہوا ہے وہ جانور جو ہے اس قلعے اس کھونٹے کے ارد گرد جو ہے وہ اس گھوم پھر کر اس نے مٹی کو اچھی طرح سے وہاں پر اکھیڑ دیا ہوتا ہے، جس سے ہمیں یہ اندازہ ہو جاتا ہے کہ یہ ریبیز کا مرض جو ہے وہ اسٹارٹ ہو چکا ہے۔ اب جو ریبیز کی مخصوص علامات ہیں ان کو میں آپ کو دوبارہ دہرا دوں کہ جانور جو ہے وہ اپنے گلے سے گھٹی آوازیں نکالے گا، اور بار بار آوازیں نکالے گا، اور نکالتا ہی رہے گا جب تک اس کی موت نہیں ہو جاتی، وہ آوازیں نکالتا رہے گا۔ بار بار پیشاب کرے گا، چونکہ اب اس نے پانی پینا تو بند کر دیا، پانی تو وہ پی نہیں رہا۔ اور جب پانی کیوں نہیں پی رہا؟ اس لیے کہ نگلنے والے جو مسل تھے وہ مکمل طور پہ فالج زدہ ہو گئے ہیں، اور جانور جو ہے اپنے منہ سے جو تھوک، چونکہ جو ہمارا جو تھوک ہوتا ہے یہ جانور کا تھوک ہے، یہ لگاتار نکلتا رہتا ہے، کیونکہ یہ نظام خوراک اور چارے کو ہضم کرنے میں بہت زیادہ مددگار ثابت ہوتا ہے۔ جب وہ تھوک جو ہے وہ جانور اپنے اندر اس کو نہیں کھینچ سکے گا، وہ جو تھوک ہے پھر وہ زہر اور رالوں کی شکل میں باہر بہے گا، تو ریبیز کی ایک سب سے بڑی جو علامت ہے وہ اس کی رالیں بھی بہنا بھی ہے، کہ جو رالیں بہتی ہیں۔ لیکن رالوں کے بارے میں آپ کو بتا دوں کہ یہ گائے جو ہے اس میں رالیں کم بہتی ہیں، لیکن اس کی نسبت جو بھینسی ہوتی ہیں ان میں رالیں جو ہیں وہ زیادہ بہتی ہیں، نمبر 1۔ نمبر 2، ایک اور چیز آپ کو یہ بتا دوں کہ لوگ عام طور پہ یہ کہا جاتا ہے کہ یہ جانور جو ہے، یہ ہلکا والا جو جانور، ریبیز والا جانور جو ہے یہ جو ہے اس کو پانی سے یہ بہت زیادہ ڈرتا ہے۔ یہ جو پانی سے ڈرنے والا معاملہ ہے اس کو کہتے ہیں ہائیڈروفوبیا۔ یہ صرف انسانوں میں ہے، جانوروں میں ہوتا ہے فوٹوفوبیا، یعنی کہ یہ روشنی سے بہت زیادہ ڈرتا ہے۔
اس کی اگر کھلا ہے تو یہ کوشش کرے گا کہ یہ کہاں چلا جائے، اندھیرے میں چلا جائے، تاکہ سورج کی روشنی جو ہی اس کو ملے گی تو زیادہ ایگریسو ہو جائے گی یہ بیماری۔ اور اس کی بیماری کی جو علامات ہیں انتہائی خوف زدہ کر دینے والی بیماریاں ہیں، چونکہ بتانے میں تو ابھی میں آپ کو ایک دو کیس آپ کے ساتھ بھی شیئر کرتا ہوں، اس میں آپ کو اندازہ ہو جائے گا اس سے کہ یہ بیماری کتنی خوف زدہ ہے۔ اب آ جاتے ہیں دوبارہ اس کی علامات کی طرف۔ جب یہ علامات جو ہے یہ بڑھنا شروع ہو جائیں گی، اب جو 3 علامات ہیں یہ بڑی اہم ہیں۔ سب سے پہلے یہ ہے کہ گلے اس کی رالیں منہ سے ٹپکنا، بار بار جو ہے وہ آوازیں نکالنا، پیشاب والی جو جگہ ہے جس کو ولوا کہتے ہیں اس کا پھلا ہونا، تھوڑا تھوڑا پیشاب کرنا۔ جب چوتھا 5واں دن ہو جاتا ہے تو جانور کو تو 5 دن ہوئے ہیں، اس نے تو پانی پیا ہی نہیں۔ جب پانی نہیں پیا تو آپ کہیں گے ڈاکٹر صاحب نے کہا تھا کہ یہ بار بار پیشاب کرے گا، وہ تو کر نہیں رہا۔ لیکن اب جب غور سے اس کو دیکھیں گے پیشاب والی جگہ کو تو وہاں پر قطروں کی شکل میں پیشاب ہوگا، یعنی کہ ایک ایک 2 قطرہ جو ہے وہ ساتھ جڑا ہوگا۔ اس سے آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ اس کو ریبیز ہو گئی۔ اور ایک بات آپ یاد رکھیں کہ جب یہ ریبیز شروع ہو جائے گی، اگر علامات شروع ہو جاتی ہیں تو پھر اس کا کوئی علاج نہیں ہے، کوئی ٹریٹمنٹ نہیں ہے، صرف بیماری آنے سے پہلے ٹریٹمنٹ ہے۔ یہ علامات میں نے آپ کو اس لیے بتائی ہیں تاکہ آپ اچھی طرح سے ان کو اس بیماری کو پہچان بھی لیں، اور جب آپ اس کو آپ نے جب حتمی شکل دینی ہے کہ واقعی ریبیز ہے تو بہتر یہی ہے کہ آپ کم از کم 1 سے 2 ڈاکٹر جو ہیں سینئر ان کو آپ لازمی اپنا جانور چیک کروا لیجئے، تاکہ وہ اندازہ آپ کو ہو سکے، ڈاکٹر کو آپ کو بتا سکے کہ واقعی اس کو ریبیز ہے یا کوئی اور بیماری ہے، کیونکہ چند اور بیماریاں بھی ہیں جو کہ ریبیز سے ملتی جلتی بیماریاں ہیں۔ ان بیماریوں کے متعلق بھی میں آپ کو آگاہ کروں گا تاکہ آپ کو اچھی طرح سے پتہ چل جائے، خاص طور پہ ہمارے جو جونیئر ڈاکٹرز ہیں ان کو پتہ چل جائے کہ ریبیز جو ہے اس کے ساتھ ملتی جلتی کون کون سی بیماریاں ہیں، اور ان دونوں بیماریوں میں ہم نے ڈیفرینشیٹ کیسے کرنا ہے، ان میں ہمیں علیحدہ علیحدہ کیسے کرنا ہے کہ یہ ریبیز ہے، یہ کوئی اور بیماری ہے۔ یہ ہماری ویڈیو آج تک یہاں تک ہی ہے۔ اگلی ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ ریبیز کا ٹریٹمنٹ کیا ہے، اس کا ویکسینیشن شیڈول کیا ہے، اور اگر کسی جانور کو یا انسان کو ریبیز والا جانور جو ہے وہ کاٹ لیتا ہے یا اس کی آنکھوں میں ریبیز کو جو وائرس ہے وہ چلا جاتا ہے تو اس صورتحال میں آپ نے کیا کرنا ہے، ایک انسان کی یا جانور کی زندگی جو ہے وہ کیسے بچانی ہے، تو وہ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔ اس ویڈیو کو اپنے پیاروں دوستوں کے ساتھ فارمر حضرات کا ضرور شیئر کیجیے تاکہ جو آپ کو علم ہے اس کے متعلق آپ کو مکمل آگاہی ہو جائے۔ آپ کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔